आदाब नाज़रीन, ज़ेड न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। आज शमीम अहमद गनई PDP जिला सदर पुंछ की रहायशगाह पर मुख्तलिफ पार्टियों के लोगों ने पीपल डेमोक्रेटिक पार्टी में शमूलियत अख्तियार की। आगे देखिए हमारे नुमाइंदा जहांगीर अहमद की रिपोर्ट। हमारी पार्टी के यूथ लीडर तनवीर तांत्रे साहब हमारे पार्टी के इंशाअल्लाह अजीज़ एक ऐसा नौजवान पार्टी ज्वाइन कर रहा है जिसने 2019 में सरपंची इलेक्शन लड़ा था और 680 वोट लिए थे। वो इंशाअल्लाह अजीज़ कल ज्वाइन कर रहा है और दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की जो है हमारी जमात कर रही है। और इंशाअल्लाह लोगों को अब पता चल गया है कि ये जमात पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी एक ऐसी तहरीक है जिसकी वजह से रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर 2002 में अमन आया था और रियासत जम्मू कश्मीर की आवाम ने ये देखा था कि 2002 में ही उनको आज़ादी मिली। लेकिन आज जो हालात इस रियासत के हैं वो ना तो यहाँ पे कोई जमहूरियत है ना तो यहाँ पे कोई सेकुलरिज्म है, क्योंकि पिछले 3 साल से 2.5 साल से गवर्नर राज है और मार्शल लॉ ही इसको माना जाएगा। और इस वक्त सिर्फ और सिर्फ यहाँ रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर अफसरशाही है। और एक पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी ऐसी तहरीक है जिसकी बानी मोहतरमा महबूबा जी जो हैं वो हर वक्त इस रियासत जम्मू कश्मीर की आवाम की बात करते हैं। एक मोहतरमा महबूबा जी हैं जो मरकज और पूरी दुनिया के आगे खड़ी होकर कहती हैं कि रियासत जम्मू कश्मीर की 1.25 करोड़ आबादी 1.5 करोड़ आबादी की आवाम जो है वो पिछले 2 या 2.5 सालों से मफलूज हो चुकी है। उनको उनका जो बुनियादी हक है वो भी नहीं मिल रहा है। आप अंदाजा लगाइए कि हिंदुस्तान की राजधानी दिल्ली, आप अंदाजा लगाइए कि हिंदुस्तान की रियासत पंजाब, जिस पंजाब में जितना भी पानी है रियासत जम्मू कश्मीर से जाता है, जिस पंजाब के अंदर जितनी भी बिजली है वो रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर से जा रही है। तो आप अंदाजा लगाइए, सतम ज़रीफी देखिए कि इस रियासत की आवाम पे कितना जुल्म किया जा रहा है कि यहाँ जो हम चश्मे से पानी लेके पीते हैं, अपनी जमीनों के अंदर चश्मा है, 10 पाइपें लगा के 10 मोहल्ले वाले पानी पीते, उनसे किराया मांगा जा रहा है और दिल्ली में किराया पानी का फ्री है। आप देखिए रियासत जम्मू कश्मीर की बिजली जो है वो पूरे हिंदुस्तान को रोशन करती है। रियासत जम्मू कश्मीर का गरीब शख्स जिसको रियासती हुकूमत ने डिक्लेयर किया हुआ है AY कैटेगरी और BPL कैटेगरी, उससे 375 रुपया किराया लिया जा रहा है। क्या ये जुल्म नहीं है? आज कोई भी लीडर मुझे बताए, चाहे वो अपनी पार्टी का हो चाहे BJP का हो, क्या इस वक्त जो रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर इंतजामिया है क्या वो इंतजामिया BJP के कहने पे नहीं काम कर रही है? बिल्कुल कर रही है। अगर BJP को दर्द होता है इस अवाम का, अगर BJP को रियासत जम्मू कश्मीर की आवाम प्यारी होती तो यहाँ जो उन्होंने वादे किए थे 370 और 35 वो तोड़ने के बाद उन्होंने कहा था हम नया कश्मीर बनाएंगे। कौन सा नया कश्मीर बना रहे हो? जिस वक्त आपने 370 और 35 से तोड़ा उस वक्त AY कैटेगरी का जो बेनिफिशियरी था वो यहाँ पे बिजली का किराया 30 रुपए देता था महाना, और आज आप उसी गरीब से 350 और 450 महाना किराया ले रहे हो, जबकि वो सिर्फ 2 बल्ब घर में जलाता है। और यहाँ पे जो हमारे जितने भी प्रोजेक्ट है, चाहे बगलियार प्रोजेक्ट हो, जितने भी रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर प्रोजेक्ट है, उनका जो बिजली है वो पूरे हिंदुस्तान को रोशन करती है। लेकिन इस मरकजी सरकार या इस रियासती सरकार को इतनी शर्म नहीं कि इन गरीबों पे कितना जुल्म हो रहा है। अपने बंद कमरों में AC रूमों में बैठे हुए हैं, कभी वो बात इस पे नहीं करते। एक बार मोहतरमा महबूबा जी है जो इस पे बात करती है। 16 सीटें जीतने के बाद मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब जो है वो चीफ मिनिस्टर बने। कश्मीर के नौजवानों की और पूरी आवाम की आवाज़ शमीम गनई साहब और साथ साथ में शकील परे साहब हमारे ब्लॉक प्रेसिडेंट, उनके साथ साथ राथर साहब, नायब सरपंच साहब और तमाम आए हुए नौजवान बुजुर्ग मेरे भाई जितने भी हैं, सबको मेरी तरफ से आदाब और दिल से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। शॉर्ट टाइम में ये मीटिंग रखने का और यहाँ पर आप तमाम लोगों का जमा होने का सिर्फ एक ही मकसद है
کہ آج کی ڈیٹ میں اگر ہمارے غریب عوام کے بارے میں، ہمارے نوجوانوں کے بارے میں کوئی بھی پارٹی سوچ رہی ہے تو وہ صرف اور صرف واحد جو ہے وہ محبوبہ مفتی جی ہے اور پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی ہے، جن کا پہلے سے ہی ایک سٹینڈ رہا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں کہ ہمارے یہاں پر جو ہے کتنا ظلم و ستم ہوتا تھا، ہمارے یہاں پر ہمارے نوجوانوں کے ساتھ، ہمارے بزرگوں کے ساتھ کیا ہوتا تھا، اور آج اگر ہم یہاں پر جو ہے انڈیپینڈنٹ ہو کر بول رہے ہیں تو وہ صرف اور صرف پی ڈی پی کی بدولت اور مرحوم مفتی سید صاحب کی بدولت جو ہے آج ہم اس اسٹیج پہ جو ہے آزاد لب ہو کر جو ہے وہ بول رہے ہیں۔ تو میں آپ کا تمام کا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ تو ہم نے سب سے پہلے ایک کام کرنا ہے، اگر اس پارٹی نے، سب سے پہلے پارٹی نہیں ایک تحریک ہے، اگر اس تحریک نے ہمارے لوگوں کے لیے، ہمارے نوجوانوں کے لیے اتنا کیا ہے تو ہمیں بھی بنتا ہے، اگر یہ ہماری طرف 10 قدم چل کے آئیے تو ہمیں بھی بنتا ہے کہ ہم بھی 8 قدم جو ہیں اپنی اس تنظیم اور اس تحریک کے لیے جو ہے نکالیں۔ ہم نے صرف اتنا کام کرنا ہے کہ ہم نے کسی کو یہ نہیں بتانا ہے، جیسے آج کل نئی نئی پارٹیاں، بھاجپا کی بی ٹیم جو ہے انہوں نے کھلی چھوڑی ہوئی ہیں کہ آپ جاؤ نوجوانوں کو گمراہ کرو، غریب لوگوں کو گمراہ کرو۔ اور میں ایک بات آج میڈیا کی وسادت سے اور اس محفل کی وسادت سے کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے نہیں لگتا ہے، یا آپ ہی مجھے بتائیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو نئی پارٹیاں بی جے پی کی بی ٹیم بنی ہوئی ہیں ان میں سے کوئی سی ایم بنے گا؟ کوئی نہیں بنے گا، لیکن یہ بھاجپا کو سی ایم بننے میں جو ہے وہ مدد کریں گے۔ یہ پیچھے سے ہی ان کا الائنس ہوا ہے کہ جناب ہم چیف منسٹر تو نہیں بنیں گے، جموں کشمیر کی عوام جو ہے جلدی ہمارا اتنا ساتھ نہیں دے گی کہ ہم چیف منسٹر کی کرسی پر بیٹھیں گے، لیکن یہ الائنس ہوا ہے کہ ہم ووٹ توڑیں گے، ہم نوجوانوں کو بہکائیں گے، ہم عوام کو جو ہے بیوقوف بنائیں گے تو آپ کے ووٹوں میں جو ہے وہ اضافہ کریں گے۔ ان کا یہ الائنس ہوا ہے۔ تو ہمارا جہاں تک کلیئر سٹینڈ رہا ہے، سب سے پہلا ہمارا یہی سٹینڈ ہے، ہماری پارٹی کا، ہماری قائد کا، ہمارے تمام ان لیڈروں کا ہے کہ ہمیں جو ہم سے شناخت، ہمارا پہچان پتر ہم سے چھینا گیا ہے 370 اور 35 سے غیر آئینی طریقے سے، ہمارا سب سے پہلا وہ سٹینڈ ہے۔ اور ساتھ میں مجھے یہ بتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی آپ نوجوانوں کو، یہ پوری عوام کو یا جموں کشمیر کے پورے نوجوانوں کو کہ پی ڈی پی نے ہمارے لیے کیا کیا ہے، اس جماعت نے ہمارے لیے کیا کیا ہے، اس تحریک نے ہمارے لیے کیا کیا ہوا ہے، ہم سب جانتے ہیں۔ یہ بات کرتے ہیں اور خاموش ہو رہے ہیں۔ پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے جو کام کیے ہیں، میں ایک مختصر سی بات کہوں گا۔ ہمارے یہاں پر یہ مغل روڈ آج بھی میں دیکھ رہا ہوں فیس بک پر لوگ پوچھتے ہیں کب کھلے گی۔ کبھی آپ نے غور نہیں کیا، پچھلے 70 سالوں سے ہم لوگ اس مغل روڈ کے کھولنے کی بات کرتے تھے، لیکن مفتی کے علاوہ کسی نے یہ روڈ نہیں کھوائی۔ یہاں منڈی ہمارا سب ڈویژن ہونا چاہیے، منڈی میں تحصیل ہونی چاہیے تھی اس وقت، اس سے پہلے 70 سال ہو گئے کسی نے منڈی کو تحصیل سے نہیں لگایا۔ مفتی صاحب آئے، میں یہاں سے 26 لوگوں کا ڈیلیگیشن لے کر کشمیر گیا اور واپسی میں منظور صاحب بھی ساتھ تھے، میں بھی تھا، اللہ مغفرت کرے سرتاج چودھری صاحب گڈرا سے، پرشوتم سنگھ صاحب پچھلے دنوں وہ بھی انتقال کر گئے، وہ میرے ساتھ تھے، پیر صاحب دین صاحب تھے۔ انہیں 26 لوگوں کا ڈیلیگیشن میں اپنے خرچے پر لے گیا اور وہاں سے تحصیل کا یہ اعلان کروایا مفتی صاحب سے کہ یہ ہمیں ضرورت ہے۔ پھر بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی دیکھو، آپ ڈی سی آفس کمپلیکس دیکھو، تو کہنے کا مطلب